دیکھیں اور اس کا 20واں باب اور اس کی 21ویں آیت کو اگر ہم دیکھیں تو یہاں لکھا ہے، یسوع نے پھر ان سے کہا، تمہاری سلامتی ہو، جس طرح باپ نے مجھے بھیجا ہے اسی طرح میں بھی تمہیں بھیجتا ہوں۔ اور یہ کہہ کر ان پر پھونکا اور ان سے کہا، روح القدس لو، پاک روح کو لو، جن کے گناہ تم بخشو گے ان کے گناہ بخشے جائیں گے، اور جن کے گناہ تم قائم رکھو گے ان کے گناہ قائم رہیں گے۔ So that was the first event جو ہم یوحنا کی انجیل میں دیکھتے ہیں۔ جب پیدائش کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں، جب خدا نے پھونکا تو آدم جیتی جان بنا ہے، کچھ رونما ہوا ہے۔ اسی طرح یہاں بھی جو کریٹر ہے، جو خالق ہے، وہ شاگردوں کے اوپر پھونک رہا ہے اور اس نے کہا، روح القدس لو۔ سو آپ کا کیا خیال ہے کہ جیسس نے پھونکا روح القدس لو تو دیٹس آل؟ نہیں، شاگردوں کی زندگی میں کچھ ہوا ہے۔ یسوع مسیح بغیر مقصد کے کچھ بھی نہیں کرتا۔ لیکن یہ جو فرسٹ ایونٹ ہے اس کا بھی ایک مقصد تھا، اور جو سیکنڈ ایونٹ ہے عید پینتیکوست کا، اس کا بھی ایک مقصد تھا۔ عید پینتیکوست کا سادہ زبان میں مطلب 50واں دن ہے، اور یہودی لوگ عید پینتیکوست کو موسوی شریعت کی یاد میں وہ اس کو سیلیبریٹ کرتے تھے کہ خدا نے ہمیں موسوی شریعت دی ہے، موسیٰ کے وسیلہ سے خدا نے شریعت دی، اور اس تعلق سے وہ شکر گزاری اور خدا کی عبادت کرتے تھے۔ لیکن جب عید پینتیکوست کے دن خداوند کا روح القدس نازل ہوا ہے، روح القدس کا نزول ہوا ہے، تو یہ اس بات کی نشاندہی تھی کہ اب سے کلیسیا خداوند کے فضل میں آگے بڑھے گی۔ اب شریعت کا دور جاتا رہا، اب کلیسیا خدا کے فضل میں آگے بڑھے گی۔ So that's why عید پینتیکوست کے دن خداوند کا ایک خاص منصوبہ تھا کہ اس دن کلیسیا کا جنم دن ہو اور کلیسیا خدا کے فضل میں رہے اور خدا کے فضل میں آگے بڑھے۔ جو پہلا ایونٹ ہے جہاں یسوع مسیح نے شاگردوں کے اوپر پھونکا ہے، اس ایونٹ میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے پھونکا اور کہا کہ روح القدس لو، تو اس سے مراد یہ ہے کہ خدا نے ان کو روح القدس سے بھرا ہے۔ خدا نے ان کو روح القدس سے بھرا ہے۔ اور اگر ہم لوکا کی انجیل اس کے 4 باب میں دیکھیں تو لوکا کی انجیل 4 باب میں ہمیں ملتا ہے کہ یسوع مسیح بھی روح القدس سے بھرا گیا تھا۔
लूका की इंजील चौथे बाब में लिखा है, फिर यीशु रूहुल कुद्स से भरा हुआ यरदन से लौटा। कहां से लौटा यीशु? सारे बोले, यरदन से वो लौटा है। सो यरदन में क्या हुआ था? यरदन में यीशु मसीह ने पानी का बैप्टिज्म लिया और साथ ही रूहुल कुद्स डव की सूरत में यीशु मसीह के ऊपर आके ठहरा है। और आसमान से क्या आवाज आई? ये मेरा प्यारा बेटा है। सो वो जो आवाज थी वो फ्रीक्वेंसीज में थी, वो क्लियर वोकल नहीं थी। अगर वो साफ साफ आवाज होती तो जितने लोग वहां मौजूद थे वो सब यीशु की प्रस्तिश करना शुरू हो जाते कि आसमान से आवाज आई है, ये मेरा प्यारा बेटा। सो खुदा जब बात करता है तो खुदा कोडिंग के अंदर बात करता है। और ये कोडिंग को वही शख्स समझ सकता है जो खुदा के रूह के साथ साथ चलता है। सो ऐसा नहीं हुआ कि खुदा ने कहा दिस इज माई बिलव्ड सन, ये मेरा प्यारा बेटा है। खुदा की आवाज को समझने के लिए आपको खुदा के करीब रोज बरोज जाना पड़ेगा। सेम लाइक दैट, जो गैर जुबानें ये भी कोडिंग है। और जैसे जैसे आपका तजुर्बा बढ़ता है आप इसको डिकोड करना भी शुरू हो जाते हैं और खुदा के इलाही भेद आपके ऊपर रिवील होते हैं। और इसी गैर जुबान की डिकोडिंग में बाज़ दफा प्रोफेटिक वर्ड्स आपके लिए छुपे होते हैं। और जैसे जैसे आप अपने इस गिफ्टिंग में माहिर हो जाते हैं वैसे वैसे आप शार्प होते जाते हैं। सो यहां लिखा है कि यीशु रूहुल कुद्स से भरा हुआ यरदन से लौटा है। सो जैसा कि मैंने पहले सवाल किया कि आप कौन कौन रूहुल कुद्स से भरना चाहता है, तो सब ने हाथ उठा लिया। सो आगे मेरा यह सवाल है कि आप रूहुल कुद्स से क्यों भरना चाहते हैं? जी, अगर सिस्टर जी मैं आपसे पूछूं कि आप पाक रूह से क्यों भरना चाहते हैं? हाँ जी, मैं आपसे पूछ रहा हूं। अच्छा, गॉड ब्लेस यू। आप क्यों रूहुल कुद्स से भरना चाहती हैं? हाँ जी, मसीही जिंदगी में भर नहीं सकते। जी, भाइयों में से जी आदिल, आप क्यों रूहुल कुद्स से भरना चाहते हैं? ग्रेट कमीशन के लिए जरूरी है कि आप रूहुल कुद्स से भरे जाएं। यीशु क्यों रूहुल कुद्स से भरा? सवाल यह पैदा होता है, यीशु रूहुल कुद्स से क्यों भरा? लिखा है कि फिर यीशु रूहुल कुद्स से भरा हुआ यरदन से लौटा और 40 दिन तक रूह की हदायत से बियाबान में फिरता रहा। सो जीसस क्राइस्ट इसलिए रूहुल कुद्स से भरे ताकि वो रूह की हदायत से आगे मूव करें। रूहुल कुद्स से जब हम बढ़ते हैं तो इसलिए नहीं हम बढ़ते
کہ ہم اب منادی کرنا شروع ہو جائیں یا نشانات دکھانا شروع ہو جائیں. خدا آپ کو روح القدس سے اس لیے بھرتا ہے تاکہ آپ کی زندگی میں خدا کے تعلق سے ڈائریکشن واضح ہو جائے اور آپ خدا کے روح کی ہدایت سے چلنا شروع ہو جائیں. یہ پہلا قدم ہے خدا کے بیٹے یا بیٹی کہلانے کا، کیونکہ کلام خدا میں لکھا ہے رومیو 8ویں باب میں غالباً 14 ورس ہے کہ جتنے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہ کیا کہلاتے ہیں؟ وہ کیا کہلاتے ہیں؟ خدا کے بیٹے کہلاتے ہیں. سو جب خدا آپ کو اپنے روح سے بھرتا ہے تو سب سے پہلے خدا آپ کو اپنے روح کی ہدایت سے چلاتا ہے. جب یسوع مسیح نے شاگردوں کے اوپر پھونکا ہے اور وہ روح القدس سے بھرے ہیں تو پھر آگے ان کو ہدایت بھی دی گئی ہے. اور ہدایت ان کو کیا دی گئی ہے؟ ٹھہرے رہو. کیا ہدایت دی گئی؟ ٹھہرے رہو جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے. کیا جی؟ ٹھہرے رہو. اگر وہ روح القدس سے نہ بھرے ہوتے تو وہ پھر سوال کر دے کنے دن، کنے تو لے کے کنے بجے تک، کہڑے ٹائم تے ٹھہرنا ہے، کتنے ٹھہرنا ہے. سو جو شخص روح سے حالی ہوتا ہے اس شخص کے پاس سوال بڑے ہوتے ہیں کیونکہ اس کو ڈائریکشن ہی نہیں ہوتی کہ اس نے کیا کرنا ہے. اکثر کوئی بیٹا یا بیٹی مجھے کال کرتی ہے فاسٹنگ کے تعلق سے تو کہتے کنی کو لمبی رکھنی ہے. میں تو بیمار بھی رہنا، میں تو کدی رکھیا بھی نہیں ہے روزہ، پر خدا مینوں کہندا روزہ رکھ، پر میں کنا کو لمبا رکھنا ہے. تو میں کہ جن نے کیا روزہ رکھو تو کوئی پوچھو. خدا نے یہ تو کہہ دیا کہ روزہ رکھ، تو خدا یہ بھی نہیں بتا سکتا کہ کتنا رکھنا ہے. سو لوکا کی انجیل میں ہمیں ملتا ہے کہ یسوع مسیح جب روح سے بھرا ہے تو لکھا ہے 40 دن وہ روح کی ہدایت سے بیابان میں پھرتا رہا ہے. جہاں روح کو لے کے جا رہا ہے وہاں وہ جا رہا ہے، جہاں بٹھا رہا ہے وہاں وہ بیٹھ رہا ہے، جہاں روح کو کہہ رہا ہوگا کھڑا ہو جا وہاں یسوع کھڑا ہو رہا ہے. اس کو کہتے ہیں روح سے بھرنا. اور جننے بیٹے بیٹیاں منسٹری دے وچ کالے ہوندے نے اور جو کہتے ہیں بس اسی اگ لا دی ہے، اسی بس اگ لا دی، جتے اسی کھلوئیے تے اگ لگ جائے، وہ روح سے حالی ہوتے ہیں کیونکہ ان کے اندر صبر نہیں ہوتا، تحمل نہیں ہوتا ان کے اندر. سو روح سے بھرنے کا مطلب معجزات، نشانات، کسی کو شفا دینا نہیں ہے. روح سے بھرنے کا مطلب ہے اپنے آپ کو خدا کے ساتھ کریکٹ کرنا اور خدا کے روح کے ساتھ چلنا. لیکن مسئلہ ایک یہ ہے کہ خدا آپ کو اتنا ہی بھرتا ہے جتنی سپیس آپ خدا کو دیتے ہیں. کچھ لوگوں کی جو سپیس ہے وہ صرف اس حد تک ہے کہ دعا کرو، ساڈے گھر والے غیر زباناں بولتے ہیں تو مینوں تے نہیں غیر زبان آندی، دعا کرو میں بھی غیر زبان دعا کرا. وہ صرف اس ایریا کی حد تک بڑھنا چاہتے ہیں. تو جدو غیر زبانہ بولتے ہیں ایکسائٹڈ ہو مینوں پاک روح مل گیا ہے بس. سو پینٹیکوسٹل چرچز میں بھی یہ مسئلہ پیدا ہو رہا ہے کہ غیر زبانوں کے آگے
वो कहते हैं यही एंड है, ऐस तो आगे नहीं जाना, पाबंदी है, इससे आगे नहीं बढ़ना। हमारे लाहौर में एक बहुत फेमस टीवी चैनल प्रीचर है, तो मेरा उनके साथ कई दफा बैठने का भी मौका हुआ और उनकी बड़ी मैंने कुछ मीटिंग्स को भी अटेंड किया, देखा भी टीवी चैनल पर भी। वैसे भी कोई लंगड़ा भी आ जाए, सिर्फ 2 लफ्ज उन्होंने आंदे ने, हाँ जी लंगड़ा क्या, रब्बा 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 रब्बा। किसी ने काम वास्ते दुआ करवानी है, आओ रब्बा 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 रब्बा। किसी की गर्दन किडनी की दर्द हो रही है, हाँ जी दुआ करो, रब्बा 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 रब्बा। बस इससे आगे कुछ नहीं है। जेड़े भी मसले वास्ते दुआ होनी, उस बंदे ने जब गैर जुबान बोलनी है, सिर्फ रब्बा से आगे उसने नहीं जाना, रब्बा से आगे उसने नहीं जाना। उसने सिर्फ रूह को उसको रब्बा तक महदूद रखा हुआ है। लेकिन बाइबल मुकद्दस कहती है कि वो तरह तरह की जुबानें बोलेंगे। अगर आपकी जुबानें सिर्फ 4 या 5 लफ्जों तक महदूद हो गई है, तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं आप रॉन्ग डायरेक्शन की तरफ चले गए हैं और आपके ऊपर तरह तरह की बोलियां नहीं आ रही। तो कुछ रूहानी जंगें ऐसी होती हैं जो आप गैर जुबानों की डायमेंशंस में लड़ते हैं, और अगर आपके ऊपर तरह तरह की बोलियों का एक्सपीरियंस नहीं आ रहा, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं आपको दोबारा से अपने कनेक्शन को चेक करने की जरूरत है। रूह कुछ सिर्फ रबा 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 की हद तक महदूद नहीं है। अगर आपने अपनी टांग रूह कुछ को दी है और आप कहते हैं इसको भर दे, तो वो सिर्फ टांग को बढ़ेगा। ये टांग तो जीसस की कहलाएगी, बाकी जो बॉडी है जीसस की नहीं कहलाएगी। तो यही मसला हो रहा है, यही मसला हो रहा है कि बाज दफा जो लोग गैर जुबानें बोलते हैं वो हमारे लिए ठोकर का बायस भी बन जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, किसी बंदे को गैर जुबान का बैप्टिज्म हुआ है, तो 2-3 ऐसे लोग मेरे पास आए, कहते हैं भाई साहब ऐ जरा तुहाडे कोल आ रहा गैर जुबाना ते बोल रहे थे, घर है बाहुबली दे, कहते घर है बाहुबली दे। मैं बड़ा हैरान हुआ, कहते घर एनू वेखो ना, ते घर दा तुसी गुस्सा वेखो, ते गुस्से दी ना चीज़ां बनदा वे, ते चर्च जदों आंदा है उदों इंज ही लगदा है कि बस रब्बा इहदे उत्ते उतरिया होया है। टेम्पर है और बाज़ दफा गुस्से में वो गालियां भी निकाल देता है, तो फिर हम क्या कहते हैं, तेनू झूठा रूह मिलिया वे, पाक रूह है तो नहीं होता। रूह कुछ ये तो नहीं होता कि तू गैर जुबानें बोलता है और घर में तू बाहुबली बना हुआ है और तेरा रोब पूरे खानदान पे होता है कि कोई गल करे तो गल करके जाए कितने। तो क्या होता है, लोग रूह कुछ की अदालत करना शुरू हो जाते हैं और इस गिफ्टिंग के खिलाफ बोलना शुरू हो जाते हैं। सो जो शख्स खुदा के रूह की अदालत करता है वो सजा के लायक ठहरेगा। खुदा का रूह गलत नहीं है, गलती कमजोरी उस इंसान के अंदर है। मसला बस ये पैदा हुआ है कि उसने सिर्फ गैर जुबानों की हद तक पाक रूह मांगा। उसने अपना पूरा दिल, अपनी पूरी जान, अपनी अकल और अपना
पूरा जिस्म खुदा के रूह को नहीं दिया, सिर्फ उसने जुबान की हद तक उसने कहा कि मुझे बस गैर जुबान मिल जाए। सो दैट्स वाई खुदा के रूह ने उसको उतना ही भरा जितना उसने मांगा है, उससे आगे खुदा के रूह ने उसको नहीं भरा। लेकिन जो मांगता है खुदा उसको देता है, जो रूह कुछ की डिजायर करता है खुदा उसको देता है। हमारे पेंटिकॉस्टल चर्च का मसला अब यह बन रहा है कि हमने रूह कुछ को सिर्फ तस्लीस की हद तक रख दिया और खुदा के रूह की हद तक रख दिया, और इन दो चीजों के अलावा हम कहते हैं बस नहीं है, ऐसा तो आगे कुछ नहीं। लेकिन रूह कुछ अपने अंदर खुदा की सारी अलोहियत को रखता है, वो ऑलमाइटी गॉड है, वो महदूद नहीं है, हमने उसको महदूद रखा हुआ है। सो अगर आप यशाया की किताब को पढ़ें तो वहां हमें रूह कुछ की फुलनेस नजर आती है। सो यशाया की किताब उसका 11वां बाब अगर हम देखें, यशाया की किताब उसका 11वां बाब और उसकी पहली आयत। सो अब यहां रूह कुछ की डायमेंशंस ओपन होने लगी हैं। यहां लिखा है और यस्सी के तने से एक कौंपन निकलेगी और उसकी जड़ों से एक बाआवर शाख पैदा होगी। ये यीशु मसीह के बारे में प्रोफेसी हो रही है। आगे लिखा है और खुदावन की रूह उस पर ठहरेगी, और आगे लिखा है हिकमत और खिर्द की रूह, मसलहत और कुदरत की रूह, मार्फत और खुदावन के खौफ की रूह। अब यहां जब आप इन रूहों को गिनना शुरू करें तो यहां 7 रूहों का जिक्र हुआ। पहली रूह खुदावन की रूह, मेरे पीछे बोले। दूसरी हिकमत की रूह, तीसरी खिर्द की रूह, चौथी मसलहत की रूह, पांचवी कुदरत की रूह, छठी मार्फत की रूह और सातवीं खुदावन के खौफ की रूह। सो हमारा मसला यह है कि हम सिर्फ खुदावन के रूह तक महदूद हैं। हमारा मसला यह है कि हमने सिर्फ गैर जुबानों की हद तक रूह कुछ को बांधा हुआ है। लेकिन जब आप यशाया 11वें चैप्टर को देखते हैं तो यहां खुदा की 7 रूहों का जिक्र है और यीशु मसीह के स्पिरिट के अंदर खुदा की 7 रूहें थी। सो हमने किसकी मानिद बनना है? किसकी मानिद बनना है? यीशु की मानिद। यीशु की मानिद आप तब बन सकते हैं जब खुदा की 7 रूहें आपके अंदर बसेरा करें। खुदावंद की 7 रूहें। जैसे कि मैं बात कर रहा था कि कुछ लोग गैर जुबानें बोलते हैं और घर में वो और माशरे में वो बाहुबली होते हैं। वो इसलिए होते हैं क्योंकि वो गैर जुबानों के अलावा वो खुदा के रूह से और कोई डिमांड नहीं करता है। सो यहां जब हम दूसरी आयत का आखिरी हिस्सा देखते हैं तो सबसे जो लास्ट रूह का जिक्र है वो खुदावंद के खौफ की रूह का जिक्र है।
खुदावंद के खौफ की रूह। बहुत सारा लोग गैर जुबाने बोलने के बावजूद भी फिसल जाते हैं, गिर जाते हैं, इसलिए क्योंकि उनके पास खुदावंद के खौफ की रूह नहीं है। उनके अंदर खुदा का खौफ खत्म है, और वो मस्बा पर अपने माशरे में खड़े होकर ऐसे दुआ करते हैं कि जैसे जिन जो नहाते तोते घोड़े होंगे ने। और ऐसे लोगों के बाज़ स्कैंडल्स होते हैं, पुशीदा रिलेशंस होते हैं, लेकिन जब दुआ करेंगे तो कहेंगे मैं गैर जुबान बोलांगा तो मैं अगले को मैं धोखा दे सकना। क्यों ऐसी दिलेरी आ जाती है? क्योंकि खुदावंद के खौफ की रूह नहीं है। खुदावंद के खौफ की रूह जब हमारे अंदर आती है तो खुदा के ताल्लुक से भेद खुलता है कि खुदा है कौन, और फिर हमारी इबादतें भी खुदा की हजूरी में डरते हुए और कांपते हुए होती हैं। लेकिन यह खौफ जब यीशु मसीह के ताल्लुक से उसका मुकाशफा हम पर जाहिर करता है, तो इसी खौफ में जब हमारे अंदर खुदा के ताल्लुक से मोहब्बत की ख्वाहिश पैदा होती है, तो फिर गुनाह की डिजायर खत्म हो जाती है। गुनाह की डिजायर नहीं रहती। और जब खुदा का खौफ आपकी जिंदगी में आता है और खुदा जब आपको अपना नूर बना लेता है, तो फिर तारीकी आपसे खौफ खाती है। जहां नूर है वहां तारीकी नूर से खौफ खाती है, और वहां तारीकी नहीं रहती। तो ये खुदावंद के खौफ की रूह है। बड़े ज्यादा लोग टंग्स में दुआ करने के बावजूद भी वो कहते पता ही नहीं लग गया यार, हो गया, बस समझ ही नहीं लगी। हालांकि मैं तो रात 3 घंटे दुआ भी की थी गैर जुबान च, पर दिन चढ़िया पता ही नहीं चलिया। सामने पई हुई सी यार, बैठे हुए सन, समझ नहीं लगी यार, कुट दो ला लेने। तो क्या होता है जब वो अपने रूम में जाते, प्रे वाले रूम में, तो गैर जुबाने बोल के फिर कह रहे थे माफ कर दे, माफ कर दे। फिर हफ्ते बाद फिर कहते फिर समझ नहीं लगी, पता ही नहीं चलिया की हो रहा है मेरे नाल। और फिर कहते मेरे वास्ते दुआ करो, लगता है कोई बदरू मेरे पीछे लगी है। कोई बदरू नहीं पीछे लगी। दरअसल उस शख्स ने खुदा के खौफ की स्पिरिट के लिए कोई जगह हाली ही नहीं रखी। जहां खुदा के खौफ की स्पिरिट उसके अंदर आए और वो शख्स बाखबर बन जाए। जब खुदा का खौफ हमारे अंदर होता है तो तन्हाई में भी हमें खुदा की मौजूदगी का एहसास होता है। लेकिन जब खुदा का खौफ खत्म हो जाता है तो फिर हम ये समझ रहे होते हैं कि हम सबकी आंखों में धूल डाल रहे हैं, लेकिन हकीकत में हम अपने आप को धोखा दे रहे होते हैं। यहां खुदावन की ये डिजायर है कि खुदा के खौफ की रूह हमारी जिंदगियों में सरायत करे। अब जब हम दूसरी वर्स में देखते हैं तो यहां
लिखा है खुदावन की रूह उस पर ठहरेगी। खुदावन की रूह क्या है? द स्पिरिट ऑफ लॉर्ड। ये जो स्पिरिट है ये आपको आपके लॉर्ड के ताल्लुक से बताती है। हु इज योर लॉर्ड? हु इज योर सेवियर? हु इज योर मसाया? जब ये रूह आपकी जिंदगी में आती है तो जीसस क्राइस्ट का मुकाशफा आपकी जिंदगी में खुल जाता है। जीसस आपके लिए रियल बन जाता है। जब आपको पता चल जाता है कि जीसस क्राइस्ट कौन है, जीसस क्राइस्ट कौन है, जीसस क्राइस्ट ने आपके लिए क्या किया है और जीसस क्राइस्ट ने आपको क्या दिया है, तो ये आपकी अपनी अक्ल के वसीला से नहीं, हकीकत में खुदावंद के रूह के वसीला से हुआ है। खुदावंद यीशु मसीह ने शागिर्दों से कहा कि लोग मेरे बारे में क्या समझते कि मैं कौन हूं? उन्होंने कहा जी, बाज यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला कहते हैं, बाज कहते हैं कि ये एलिया, कुछ कहते हैं कि ये पुराने नबियों में से कोई नबी है। तो यीशु ने क्या कहा कि तुम क्या समझते हो कि मैं कौन हूं? उनमें से कौन बोला? कौन बोला? लेकिन एक बात बड़ी ताज्जुब की है, बाकी 11 खामोश थे, बाकी 11 नहीं बोल रहे। इसका मतलब है कि उनके अंदर अभी भी डाउट था कि ये कौन है। मिसाल तौर पे आप के स्पिरिचुअल फादर के ताल्लुक से आप उनकी अच्छाइयों को जानते हैं, तो अगर कोई आपके स्पिरिचुअल फादर के ताल्लुक से पूछेगा कि पास्टर नवीद शहजाद कौन है, तो आप उनकी अच्छाइयों के ताल्लुक से आप कहोगे हमारे पास्टर साहब ये है जी, ये है जी। एक बंदा नहीं बोल, सारे बोल लड़के पास्टर साहब बहुत अच्छे ने, हाँ जी, हाँ जी बहुत अच्छे ने, बहुत अच्छे ने। लेकिन जब यीशु ने शागिर्दों से पूछा है कि मैं कौन हूं, वो बाकी यार कंफ्यूज हो गए कि उन्हें की जवाब दिए, हम क्या जवाब दें कि ये कौन है। लेकिन पतरस बोला है और उसने कहा तू खुदा का बेटा मसीह है। तो यीशु ने क्या जवाब दिया उसको? पतरस तू बहुत सियाना है, तू बहुत चंगा है, तू तो याना तो ज्यादा सही नहीं। क्या यीशु ने यह कहा? यीशु ने कहा कि ये बात किसने तुझ पर जाहिर की है? रूहुल कुद्स ने तुझ पर जाहिर की है। सो रूहुल कुद्स ने हमारे ऊपर यीशु मसीह का भेद खोला है, तो आज हम इस जगह पर इकट्ठे होकर यीशु मसीह की प्रस्तुति कर रहे हैं, सिर्फ उसके रूह के वसीला से। सो ये खुदावन की रूह का काम है, द स्पिरिट ऑफ द लॉर्ड, ये खुदावन की रूह का काम है। रूह कुद्स की जो तीसरी डायमेंशन है वो हिकमत की रूह है, और चौथी जो डायमेंशन है वो खिर्द की रूह है। खिर्द का मतलब फहम है, अंडरस्टैंडिंग है। सो इमसाल 24वें बाब में और गालबन उसकी तीसरी आयत में लिखा है, हिकमत से घर तामीर होता है। किससे घर तामीर होता है? किससे होता है? और आगे लिखा है, आई थिंक इसको देख ही लेते हैं। चौबीसवां बाब तीसरी आयत में लिखा है, इमसाल 24वां बाब तीसरी आयत, हिकमत से
घर तामीर होता है, और फहम से उसको कयाम होता है, और हिर्द और इल्म के वसीला से कोठरियां नफीस और लतीफ माल से मामूर की जाती हैं। तो यहां खुदा की 3 रूहों का जिक्र है, हिकमत, हिर्द और मार्फत। इन तीनों स्पिरिट्स का जिक्र है इस आयत में। सो स्पिरिचुअली तौर पे हम कौन हैं? हम रूहुल कुद्स का घर हैं। किसका घर है? वी आर द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरिट। सो यहां लिखा है कि ये जो टेम्पल है ये हिकमत से तामीर होता है। अगर आपकी जिंदगी में हिकमत का रूह नहीं है तो कभी भी आपका बदन तामीर नहीं हो पाएगा। यह बदन फायर या टंग से तामीर नहीं होता। फायर और टंग जो है वो अपनी जगह बड़ी खास अहमियत रखती हैं, लेकिन बाइबल कहती है घर तामीर होता है तो किससे होता है? हिकमत के रूह से होता है। तो जिन्हें को हिकमत नहीं है कि वो जरूर खुदा को मंगे, और फहम से, हिर्द से वो कायम रहेगा। जितनी आपकी स्पिरिट में रूह कुद्स के ताल्लुक से अंडरस्टैंडिंग होगी उतना ही आपका बदन खुदा में कायम रहेगा। और अगर आप इस बदन को खूबसूरत, नफीस, लतीफ माल से मामूर करना चाहते हैं तो फिर वो किसके वसीला से होगा? इल्म के वसीला से। किसके वसीला से? इल्म के वसीला से होगा। अगर आप खुदा के वादों पर, अपनी प्रोफेसिस पर और खुदा के कलाम पर अगर आपके अंदर शक आता है तो इन 3 स्पिरिट्स की कमी की वजह से होता है। जब ये 3 रूहें हमारे पास नहीं होती, खुदा का खौफ हिकमत का शुरू है। जैसे खुदावंद का खौफ आता है तो जो हिकमत की स्पिरिट है वो भी आपकी जिंदगी में एंटर हो जाती है। और ये हिकमत ना सिर्फ आपको तामीर करती है, ना सिर्फ आपको ये प्रोटेक्ट करती है, बल्कि ये हिकमत आपको खुदा के गजब से भी प्रोटेक्ट करती है। खुदा के गजब से भी ये प्रोटेक्ट करती है। सो अगर आपके पास हिकमत नहीं है तो ना सिर्फ आप अपने बदन को तामीर कर पाएंगे बल्कि आप अपने फिजिकली घर को भी तामीर नहीं कर सकते। सो अगर आपके घरों में मसले मसाइल चल रहे हैं, ऊंच नीच का पहाड़ हो रहा है, मियां बीवी में इतराजात, एक दूसरे के साथ आर्गुमेंट्स हो रहे हैं, बच्चों के मां बाप के साथ आर्गुमेंट्स हो रहे हैं, तो इसका मतलब है कि वहां आपने जो मांगना है वो खुदा से हिकमत का रूह मांगना है। हिकमत का रूह मांगना, फहम का रूह मांगना और इल्म का रूह मांगना, क्योंकि ये तीनों जो स्पिरिट्स हैं ये आपके घराने को खुशहाल, मालदार और कायम रखेंगे। अगर हम दानियल नबी के ताल्लुक से देखें, दानियल 2 बाब उसकी 22वीं आयत में, तो हमें वहां एक दानियल की दुआ मिलती है, तो जिसके से हमें पता चलता है कि दानियल के पास कौन सी रूह थी। दानियल 2 बाब उसकी 23वीं आयत देख लेते हैं। दानियल की यह दुआ है और वो कहता है, मैं तेरा शुक्र करता हूं और तेरी सितारिश करता हूं,
اے میرے باپ دادا کے خدا جس نے مجھے اور قدرت بخشی. دانیل کے پاس خدا کی دو روحیں تھیں. ایک کا نام حکمت تھا اور دوسرے کا نام قدرت کا روح تھا. صرف دو خدا کی روحیں دانیل کے پاس تھی, حکمت اور قدرت کا روح. اور ان دو روحوں کے وسیلہ سے دانیل نے اس دور کے لوگوں کے اندر ایک انفلوئنس کیا ہے. اور آج دانیل کا نام ہم بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں. دانیل کے پاس صرف دو روحیں تھیں, لیکن کلیسیا کے اوپر خدا نے یہ فضل کیا کہ خدا نے اپنی ساتوں کی ساتوں روحیں کلیسیا کے لیے دے دی ہیں. خدا نے کوئی اسپرٹ کو باز نہیں رکھا, کسی اسپرٹ کو چھپا کے نہیں رکھا, بلکہ خدا نے اپنی ساتوں کی ساتوں روحیں کلیسیا کے لیے دے دی ہیں. لیکن یہ روحیں ان کو ملتی ہیں جو ان کی ڈیزائر کرتا ہے, جو ان کی خواہش کرتا ہے, جو ان کو پانا چاہتا ہے. خدا تو دینا چاہتا ہے, اسی وجہ سے ان کا ذکر ہو رہا ہے. خدا تو دینا چاہتا, لیکن ہمارے تعلق سے یہ ہمارا مسئلہ ہو گیا ہے کہ ہم نے بڑی چیزوں میں خداوند کے رول کچھ کو ایک حد تک رکھا ہوا ہے. لیکن خداوند جب آج آپ سے بات کر رہا ہے, خداوند آپ کو اپنی اس کلیسیا کو اپنی ساتوں روحوں سے بھرنا چاہتا ہے. ایک اور روح کا ہمیں ذکر ملتا ہے اور وہ مصلحت کی روح ہے. The spirit of counseling, مصلحت کی روح. یہ جو روح ہے یہ خدا کمیونیکیشن کے تعلق سے دیتا ہے, اور جس شخص کے پاس یہ روح ہوتی ہے وہ اپنی زبان سے دنیا مو لیتا ہے. لوگ اپنے سوالوں کا جواب تلاش کرنے کے لیے اس شخص کے پاس آ جاتے ہیں, کیونکہ اس شخص کے پاس مصلحت کی روح ہوتی ہے, اصلاح کاری کی روح ہوتی ہے. یہ وہ شخص ہوتا ہے جس کی زبان شرعی زبان ہوتی ہے, جس کی زبان میں مٹھاس ہوتی ہے. یہ چرچ میں بھی روح سے معمور ہوتا ہے اور اپنے گھر میں بھی روح سے معمور ہوتا ہے. اس کی جو زبان چرچ میں ہوتی ہے وہی اس کی زبان اپنی کمیونٹی میں ہوتی ہے. یہ گھر میں باہوبلی نہیں ہوتا, بلکہ ایسا شخص جو ہے جب بات کرتا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ زندگی کی باتیں اس شخص کے پاس ہیں, ہم نے اس شخص کے پاس جانا ہے. جب ہم اس شخص کے پاس جاتے ہیں خدا کا روح ہماری اسپرٹ کے اندر سکون ڈال دیتا ہے. سو یہ مصلحت کی روح ہے کہ آپ جس سے بات کریں وہ شخص کہتا ہے کہ اس سے آگے کوئی اور بات ہی نہیں ہے. کہتا مجھے میرے سوال کا جواب مل گیا ہے. سو جیسس کرائسٹ کی زبان کے وسیلہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ اس قدر متاثر کیا ہے کہ لوگوں نے اپنے آنسوؤں سے عورت نے یسوع مسیح کے پیروں کو دھو دیا ہے. سو میرے عزیزوں, یسوع مسیح
कामिल इंसान और कामिल खुदा था, और खुदा की 7 रूहें जीसस क्राइस्ट के अंदर थी। और इसी तरह ये 7 रूहें जो है हमारे लिए भी दस्तयाब हैं। एक स्पिरिट के ताल्लुक से मैं भूल गया, कुदरत की रूह। कौन सी रूह? कुदरत की रूह, द स्पिरिट ऑफ माइट। ये जब रूह आप हासिल कर लेते हैं तो खुदा आपको वो एबिलिटी दे देता है कि आप इम्पॉसिबल काम भी पॉसिबल कर देते हैं। जिस शख्स के पास ये रूह होता है वो कभी भी अपने मुस्तकबिल के ताल्लुक से डाउटफुल नहीं रहता। जिस शख्स के पास ये रूह होता है वो जो जमीन पर खोलता है आसमान पर खुदा खोल देता है, और जो वो जमीन पे बंद कर देता है वो आसमान पर बंद हो जाता है। ये माइट की स्पिरिट हम एलिया के ऊपर देखते हैं। आसमान बंद कर दिया और चाबी लॉकअप में रख दी है। किसी भी दूसरी कुदरत की जरूरत नहीं पड़ी कि वो आसमान को खोल दिया, क्योंकि एलिया के पास कुदरत की रूह थी। ये वो स्पिरिट है, जब आप की जिंदगी में ये खुदा का रूह आता है, कुदरत का रूह, तो आपको मालूम है कि मैंने कहना है आसमान से आग आनी है तो आ जानी है। जो मैं कह देना हो जाना, जो कह दिया हो जाना है। ये स्पिरिट हम अलीशिया के ऊपर भी देखते हैं। कोई दुआ नहीं की थी, जो कह देता कह देता, जो कह देता वो कह देता। और उसने क्या कहा? उसने कहा जाके यर्दन में 7 गोते ला। और क्या है कि मैं तो दुआ करान आया, मैं तो दुआ करवान आया वहां, मैं तो मिलन आया वहां। वो मिला भी नहीं तो वो कहता जाके उसको को दरिया यर्दन में 7 गोते लगाए। क्या हुआ? लगाने पड़े हैं, लगाने पड़े हैं। जो नबी के प्रॉफिट के मुंह से निकल जाता है, जब उसकी स्पिरिट में ये आ जाती है, स्पिरिट माइट की स्पिरिट, खुदा वो कर देता है इम्पॉसिबल काम। और जो शख्स डाउट में रहता है अपने फ्यूचर के ताल्लुक से, प्रेजेंट के ताल्लुक से, अपनी जिंदगी के ताल्लुक से, ये स्पिरिट वो बंदा मांग ले खुदा से, मुझे माइट की स्पिरिट दे। वो शख्स अपनी स्पिरिट में खुद फील करेगा कि जो कह देना हो जाना। सो पैदाइश पहले बाप में हम देखते हैं कि लिखा है कि गहराओं के ऊपर अंधेरा था और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बश कर रही है। खुदावंद का रूह पानी के ऊपर ठहरा हुआ है। वो माइट की स्पिरिट ठहरी हुई थी, कुदरत का रूह ठहरा हुआ था पानी के ऊपर। सो मेरा नहीं ख्याल कि उस वक्त पानी के अंदर कुछ एबिलिटी होगी, लेकिन मैं ये ईमान रखता हूं कि पानी के ऊपर कुदरत का रूह ठहरा। सो साइंस बताती है कि पानी में जिंदगी है,
पानी से जिंदगी पैदा हुई है। तो जब खुदा का रूह पानी के ऊपर ठहरा तो पानी के अंदर से हैवानात, नबातात, मादनियात, सोने, जवाहिर, हीरे, कीमती पत्थर, हर एक चीज पानी में से निकलना शुरू हो गई है। जब पानी के ऊपर खुदा का रूह ठहरा तो पानी अपने अंदर से जिंदगी उगलना शुरू हो गया। पानी अपने अंदर से नबातात को उगलना शुरू हो गया, मादनियात को उगलना शुरू हो गया। कीमती पत्थर पानी के अंदर से निकलना शुरू हो गए हैं। सेम लाइक दैट, जब आपके ऊपर ये कुदरत का रूह ठहरता है और जब आप अपने आप को पानी की तरह खुदा के रूह के आगे मेल्ट कर लेते हैं तो खुदा आपके अंदर से निशानात को निकालना शुरू कर देता है। खुदा आपके अंदर से मौजज़ात को निकालना शुरू हो जाता है। खुदा आपके अंदर से जिंदगी के पानी की नदियों को निकालना शुरू हो जाता है। खुदा आपके अंदर से शिफा के दरिया को निकालना शुरू हो जाता है। खुदावंद आपके अंदर से ऐसी ऐसी कुदरत वाली चीजों को निकालना शुरू हो जाता है कि जिस चीज को दुनिया नामुमकिन कहती है, खुदा उस चीज को आपके वसीला से मुमकिन बना देता है। दैट इज कॉल्ड द स्पिरिट ऑफ माइट। ये कुदरत का रूह है, ये कुदरत का रूह है। ये जब आ जाए, ये जब आ जाए आपकी स्पिरिट के अंदर तो आपने सुपर नेचुरल क्या करना है, आप खुद सुपर नेचुरल हो जाते हैं। खुदा आपको सुपर नेचुरल बना देता है। खुदा आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बना देता है। आप फिर दुनिया के पीछे नहीं, दुनिया आपके पीछे लग जाती है कि इस शख्स के पास कुदरत का रूह है। सो यहां खुदा की 7 रूहों का जिक्र है और अब ये आपको पता है कि आपके जिंदगी के किस एरिया में कौन सी रूह मिस है। ये 7 रूहें उन लोगों को नहीं मिलती जिन्होंने दुआ के अंदर दुआया दरखास्तों की लिस्ट रखी होती है। ये 7 रूहें उन लोगों के लिए नहीं है। कुछ लोग 5-5 साल हो गए एक ही मकसद के लिए दुआ करवा रहे हैं, वो कभी भी मकसद पूरा नहीं हुआ। ज्यादा दुआ आपकी जिंदगी में रिजल्ट्स नहीं लाती। कि आप अगर 7-7 घंटे भी दुआ करें, 40-40 दिन का रोजा भी रखें, तो अगर रिजल्ट आपको नहीं मिल रहा तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं ट्रैक से आप उतरे हुए हैं और गड्डी गलत ट्रैक से टुर गई है। दानियल ने जब दुआ की है और दुआ का जवाब में डिले हुआ है, हालांकि पहले दिन से ही खुदा ने जवाब भेज दिया, तो दानियल को पता था डिले इंजे नहीं हो सकता, करे भी खुदा दा बंदा दुआ तो डिले हो जाए। सो दानियल को मालूम था कि उसने ट्रैक पे अपनी प्रेयर को कैसे उसने लाना है। सो बाज दफा हम
دعا تو کر رہے ہوتے ہیں سالہ سال لیکن ریزلٹس نہیں مل رہے ہوتے ہیں، اس کے نتائج نہیں مل رہے ہوتے ہیں، اور بعض دفعہ ہم پھر بے دل ہو کے سٹاپ ہو جاتے ہیں۔ دعا خدا سے نتائج کے لیے نہیں ہوتی کہ آپ خدا سے ریزلٹس کو لیں۔ دعا کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کی خدا کے ساتھ انٹیمیسی فیلوشپ ہو۔ جب آپ دعا کریں تو آپ خدا کے روح کی ڈیزائر کریں کہ مجھے اور بھر، میں اور خالی کرتا ہوں، مجھے یہ بھی روح دے، میں اس کی ڈیزائر کرتا ہوں۔ سو جیسے جیسے آپ اپنے آپ کو بڑھتے جاتے ہیں، ایک ٹائم آتا ہے کہ آپ کو اپنے ساتھ پاک روح چلتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ آپ کو اپنے ساتھ روح القدس چلتا ہوا دکھائی دیتا ہے، کیونکہ آپ کی دعا میں صرف ایک ہی ڈیزائر ہوتی ہے کہ مجھے اپنے روح کا اور دے دے، مجھے اور بھر دے، مجھے اور بھر دے۔ سو پھر جب روح القدس ساتھ ساتھ چلتا ہے، اور جب یہ مائٹ کی اسپرٹ آتی ہے، قدرت کا روح آتا ہے، تو پھر پریئر ریکویسٹ نہیں ہوتی، پھر جواب آپ کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، جواب آپ کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ سو اگر آپ کا ٹریک چینج ہوا ہے دعا کے تعلق سے، تو اپنے ٹریک کو سیدھا کریں، اپنے ریلیشن شپ کو روح القدس کے ساتھ دوبارہ سے چیک کریں کہ کہاں سے ٹریک ہلا ہوا ہے۔ سو یہاں لوکا کی انجیل میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح روح القدس سے بھرا ہوا یردن سے لوٹا ہے۔ سو جب آپ روح القدس سے بھرتے ہیں تو پاک روح آپ کو ڈائریکشن دیتا ہے کہ تجھے کہاں جانا ہے، تیری منزل کیا ہے، تجھے آگے کیا کرنا ہے۔ لیکن جو عید پینتیکوست کا جو ایکسپیرینس تھا وہ ایک فرق ایکسپیرینس تھا۔ لوکا 4 باب میں ہم دیکھیں، غالباً اس کی 13ویں آیت میں لکھا ہے، جب یسوع تمام آزمائشیں کر چکا تو کچھ عرصہ کے لیے اسے، جب ابلیس تمام آزمائشیں کر چکا تو کچھ عرصہ کے لیے اس سے جدا ہوا۔ پھر لکھا ہے یسوع روح کی قوت سے بھرا ہوا گلیل کو لوٹا۔ پہلے کیا لکھا ہے پہلی ورس میں کہ یسوع روح القدس سے بھرا ہوا۔ کس سے بھرا ہوا؟ روح القدس سے بھرا ہوا۔ لیکن 14ویں آیت میں لکھا ہے کہ یسوع روح القدس کی قوت سے بھرا ہوا۔ سو یہ فرق ایکسپیرینس ہے۔ سو جب یسوع مسیح نے شاگردوں کے اوپر پھونکا ہے اور اس نے کہا کہ روح لو، تو اس کا مطلب وہ روح القدس سے بھرے ہیں۔ لیکن اس کے بعد یسوع مسیح کیا کہتا ہے؟ ٹھہرے رہو جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے۔ سو یہاں بھی ہم جیزس کا جو ولڈرنس کا جو واقعہ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع بھی روح القدس کی قوت سے بھرا ہے، اور یسوع مسیح اعمال کی کتاب میں شاگردوں کو بھی یہی کہتا ہے کہ ٹھہرے رہو جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے، جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے۔ یسوع مسیح جب روح القدس کی قوت سے بھر گیا تو لکھا کہ اس سارے گرد و نواح میں اس کی شہرت پھیل گئی ہے، سارے گرد و نواح میں اس کی شہرت پھیل گئی ہے۔ اگر یسوع مسیح روح القدس سے بھرنے کے لیے 40 دن بیابان میں رہا ہے،
اور اس نے صبر کیا ہے، تو ہم تو پھر جو ہے عام لوگ ہیں. آپ کو کتنا صابر ہونا پڑے گا. لیکن سوال یہ ہے کہ آپ روح القدس کی قوت سے کیوں بھرنا چاہتے ہیں. اب پھر سوال آ گیا، آپ روح القدس کی قوت سے کیوں بھرنا چاہتے ہیں. وہ تو پہلا میں کہہ دیتا ہے روح نہ چلنے واسطے. وہ تو روح القدس سے، میں نے کہا کہ آپ روح القدس سے کیوں بھرنا چاہتے ہیں، پہلا میرا سوال یہ تھا. تو وہ تو تھا ڈائریکشن سی روح القدس کے ساتھ. لیکن اب دوسرا سوال یہ کہ آپ روح القدس کی قوت سے کیوں بھرنا چاہتے ہیں. آپ روح القدس کی قوت سے کیوں بھرنا چاہتے ہیں. ہسن واسطے، کھیڈن واسطے. ہاں خدا تینوں برکت دے. جی بہنا، آپ روح القدس کی قوت سے کیوں بھرنا چاہتے ہو. کیا خداوند آپ کو بہت برکت دے. زوردار تالیاں بہن کے لیے. جب بھی آپ خدا کی حضوری میں کہتے ہیں کہ خداوند مجھے روح القدس کا بپتسمہ دے اور مجھے اپنی قوت سے بھر دے، تو خدا کہتا ہے وائے، کیوں. کیوں کوئی بھی ریکویسٹ روح القدس کی نعمتوں کے تعلق سے، روح القدس کی معموری کے تعلق سے، روح القدس کی قوت کے تعلق سے، جب بھی آپ خدا کو کریں گے خدا سوال پوچھے گا کیوں. اور جب تک آپ جواب نہیں دیں گے آپ اس گفٹ کو حاصل نہیں کر سکتے. بچہ پیو نو کہے ابو جی اسلحہ لے کے دو، ابو جی اسلحہ لے کے دو، تو بھاگے گا کیوں، تینوں کیوں گانے چاہیے. ابا جی تمہیں شوٹ کرنا ہے. ہاں جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا وہ بازار سے لینا تو سب سے پہلے اپنے گھر والوں کی مار رہے ہوتے ہیں. میں نے وہ 2 سال پہلے اپنی بیٹی کو گن لے کے دی تو وہ مینو مار دی سی. میں جتنے بھی چھپنا انہیں اتنے آ گئے پاپا. سو میں نے کیا کیا، میں وہی گن نہیں پان دیتی. میں کہ نہ رہے گی گن تے نہ اسی شکاری رہا گیا، شکار ہو جانے اسی. سو اسی طرح کچھ لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں جو خدا سے بڑا بڑا جب گیت گانے یسو جی مینو مسا کرو، یسو جی مینو مسا کرو، تو خدا کہتے کیوں، وجہ دسو کیوں کرا. بس ایویں کچھ چرچز میں ایسے بیٹے بیٹیاں ہوتے ہیں جو کہتے ہیں میرے واسطے دعا کرو، میری نال دی سہیلی تے غیر زبانہ بول دی، میں نہیں بولتی. اچھا کیوں بولنا چاہتے ہو، بس وہ بول دی تو میں بھی بولا. اس کو آگے نہیں پتا ہوتا کیا ہے یہ. سو نہیں ملتا، غیر زبان کی بخشش بھی نہیں ملتی. کاپی وہ کر سکتی ہے، کاپی کرنا ایک علیحدہ بات ہے، وہ جتنی مرضی کاپی ہو جائے. تو میرے ایک چاچو تھے تو ان کے اوپر غیر زبان کا بیپتزم نہیں تھا ہوتا. تو ایک دفعہ وہ ایسی جماعت میں بیٹھ کے کہ جو غیر زبان نے بول پہ اچھی تھوڑی غیر زبان نے سمجھ آئے، تو وہ چاچو کہتے میں ڈر گیا کہ مینوں تے آندی بھی نہیں ہے تو میری بےزتی ہو جانی ہے. کہتے جیسے پائی صاحب نے میرے اوپر ہاتھ رکھا تو میں کہنا شروع زمبا بابا ہوں، زمبا بابا ہوں، زمبا. تو کہتے پادری بھی پریشان ہو گئے. تو بعد میں کہتے مبارک ہوئے افریقہ دی زبان اتری. کہتا میں کار آ کے نا میں کہ یہ کیا ہوا ہے. کہتا میں تو جان چھڑائی سی. تو کاپی کیٹ نہیں کرنی، خدا سے خالص روح مانگنا ہے. خالص ہو جائیں گے تو خالص ملے گا. سو ادھر ادھر نہیں کہ اس کو ملیے تو آپ ہی بس انٹرٹینمنٹ کے لیے لیں. غیر زبانوں کی اپنی ایک بڑی ڈائمینشنز ہیں. سو اس لیے جو بھی گفٹ
لیں، سب سے پہلے اس کے بارے میں سیکھیں کہ یہ گفٹ ہے کیا، کرتا کیا ہے، اس کے بعد جو ہے خدا سے مانگے، خدا دے دیتا ہے، لیکن خدا کو ریزن بتانی پڑتی ہے۔ سو یہاں بھی کیا ہوا ہے، جیسس نے ان کو ریزن بتائی ہے کہ قوت کیوں تم پاؤ گے۔ لکھا ہے 8ویں آیت میں، لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے، اور یہودیہ اور تمام یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں، بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہو گیا۔ آگے ریزن بھی بتا دی ہے۔ آگے ریزن بھی بتا دی ہے۔ اگر آپ روح القدس کا بپتسمہ پانا چاہتے ہیں اور آپ کی زندگی میں خدا کی بادشاہت کے تعلق سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، تو کبھی بھی آپ جینون بپتسمہ نہیں پا سکتے، کبھی بھی۔ اگر آپ روح القدس کا بپتسمہ چاہتے ہیں اور اس کلیسیا کی بڑھوتری کے تعلق سے آپ کے اندر کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، تو کبھی بھی آپ جینون انکاؤنٹر نہیں کر پاؤ گے خدا کے ساتھ۔ خدا کوسچن کرتا ہے، خدا کہے گا وائی، کیوں تجھے چاہیے روح القدس کا بیپٹزم، کیوں چاہیے؟ روح القدس کا بیپٹزم اس لیے نہیں ہے کہ آپ اپنے نیچر میں بڑا اچھا فیل کریں، ہاں جی میں اب غیر زبان بولتا ہوں مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، یہ آپ کی نیچر کے تعلق سے نہیں ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو زمین پر یسوع مسیح کے گواہ تو نہیں، وہ اپنی گواہ بن جاتے ہیں۔ 2-3 ان کے ساتھ پادری ہوتے ہیں، وہ ان کے چیلے ہوتے ہیں، اور جڑے گھر وزٹ کرتے ہیں، سلام جی آ بیٹھو، ہاں بھائی دس میں کی کیتا سی، او استاد جی وہ استاد نے پیر ہی رکھے ہیں تے چیخاں ہی نکل گئی نے، چیخاں نکل گئی نے۔ استاد نے تے او گھر گئے تے اوتھے دستا او بھی کونا پا رہا ہے، او بھی کونا پا رہا ہے، او بھی پا رہا ہے، ہلکا کوئی نہیں کر کے آئے۔ بڑے زیادہ کچھ ہمارا تو تجربہ کافی ہو رہا ہے اور ہو بھی رہا ہے، ہو بھی گیا ہے۔ بڑے بڑے ایسی بھی ایٹمیں ہمیں ملتی ہیں کہ جو ہاں دس پچھلے ہفتے ہاں وہ پنڈ گئے سا، آہو دعا کیتی، بتی گئی سی، لائٹ آ گئی ہے، واہ واہ، چیلے نال جی واہ واہ کر جائیں گے۔ تو جب استاد باتھ روم چ ہوئے گا، بادشاہ ایک دوسرے پنجے مار کے میرے استاد نو دال آ گئی مسی، استاد ویل ہے، استاد نو سمجھ لگی۔ لاہور میں یہ کام زیادہ ہو رہا ہے۔ ہم اس بیپتسمے کے بعد اپنی ایسی گواہ بن جانے کہ ساڈے بارے دسو، لوگوں میرا دسو میں کون ہاں۔ وہ منہ پہ تو آپ کی بڑی تعریفیں کرتے، بعد میں وہی لوگ جو ہے نا آپ کے اوپر وہ جوکس بنا کے بتا رہے ہوتے ہیں کہ یار وہ ایسا، یہ ایسا ہے، وہ ہے۔ جب یسوع مسیح کہتا ہے روح القدس تم پر نازل ہوگا اور تم قوت پاؤ گے، تو تم کس کے گواہ ہوگے؟ یسوع مسیح کا۔ کس کے گواہ؟ یسوع مسیح کے گواہ ہو گیا، تم یسوع مسیح کے گواہ ہو گیا۔ اور اگر آپ نے روح القدس پا لیا اور آپ یسوع مسیح کے گواہ نہیں ہیں، تو وہی یسوع مسیح جس نے آپ کو برکت دی ہے، وہی جیسس کرائسٹ آپ کو لعنت بھی دے دیتا ہے۔ اگر آپ نے روح القدس کا بیپتسمہ پا لیا ہے اور آپ اس کا گواہ نہیں بن رہے، نہ اپنے عزیزوں کو یسوع کے بارے میں بتا رہے ہیں، نہ اپنے دوستوں کو یسوع کے بارے میں بتا رہے ہیں، نہ اپنے رشتہ داروں کو یسوع کے بارے میں بتا رہے ہیں، تو کیا ہوگا؟ وہی یسوع جس نے آپ کو برکت دی ہے، وہی یسوع آپ
पर लानत भी कर देता है। और हमें बाइबल मुकद्दस में मिलता है कि इंजीर का जो दरख्त था, जब उसने फल नहीं दिया और जीसस क्राइस्ट ने जब अंजीर के दरख्त को देखा, तो जीसस क्राइस्ट ने उस दरख्त के ऊपर कर्ज किया, लानत की है, लानत की है, कर्ज किया, और वो दरख्त सूख गया है। सेम लाइक दैट, जब आप यीशु सुनाना बंद हो जाएंगे, आप भी सूख जाएंगे स्पिरिचुअली तौर पे। अगर आप रूहुल कुद्स के बैप्टिज्म को पाना चाहते हैं, तो आपको खुदा को बताना होगा कि मैंने क्यों हासिल करना है। आपको उसका गवाह बनना होगा। ये वो जीसस क्राइस्ट के डिसाइपल्स थे कि जब इन्होंने खुदा के साथ कमिटमेंट कर ली है कि हमने तेरा गवाह बनना है, और ये बालाहाना में ठहरे हैं और खुदा का रूह कुछ नाजिल हुआ है, तो ये वो शागिर्द थे कि जिन्होंने अपनी कमिटमेंट की खातिर अपनी जिंदगियां भी यीशु मसीह के लिए निछावर कर दी हैं, अपने आप को निछावर कर दिया है। मैं समझता हूं कि उन्होंने अपनी फैमिलीज तक की कुर्बानियां दे दी। इस कदर अपनी कमिटमेंट के साथ जो उन्होंने खुदावंद के साथ किए, वफादार थे वो। जब खुदा का रूह उन पर नाजिल होगा, तो मैं अपने स्पिरिट में देख सकता हूं कि उन्होंने कमिटमेंट की होगी कि हम आखिरी सांस तक, जान देने तक, ना सिर्फ तेरे वफादार रहेंगे बल्कि तेरे गवाह भी रहेंगे। जब आप यीशु के गवाह बनते हैं, फिर खुदा की कुव्वत आपके ऊपर ठहरी होती है। और जब आप सिर्फ बंद कमरे में दुआ स्टडी और आपका आगे कोई मकसद नहीं होता, तो फिर ये कुव्वत भी दस्तयाब नहीं होती। हमें इमाल चौथे बाब में मिलता है कि जब पतरस यूहन्ना के वसीला से एक शख्स ने शिफा पाई है, तो एक अजीब मोर्चा हुआ और काहिन सरदार जो है, उन्होंने पतरस को और यूहन्ना को पकड़ लिया और उनको डांटा है कि आइंदा से ये नाम लेकर मोर्चा नहीं करना, आइंदा से ये नाम लेकर मनाती नहीं करनी, वरना तुम्हारे साथ बड़ा बुरा होगा। क्या वो बाज आए? वो बाज नहीं आए। क्या लिखा? इमाल की किताब चौथा बाब निकाले जरा। इमाल की किताब चौथे बाब में यह वाकया है। तो लिखा है 30वीं आयत में, 29वीं आयत देखेंगे, लिखा है, अब ऐ खुदावंद, ये उनकी दुआ है, उनकी धमकियों को देख और अपने बंदों को ये तौफीक दे कि वो तेरा कलाम कमाल दिलेरी के साथ सुनाए, और तू अपना हाथ शिफा देने को बढ़ा, और तेरे पाक खादिम यस्सु के नाम से मौत से और अजीब काम ज़हूर में आए। लिखे, जब वो दुआ कर चुके,
تو جس مکان میں وہ جمع تھے وہ ہل گیا، کیونکہ ان کی دعا کاپی کیٹ دعا نہیں تھی، رسمی دعا نہیں تھی، خالص دعا تھی۔ پورے دل سے پطرس یوحنا نے دعا کی ہے، اور انہوں نے خالص دعا کی ہے، اور چند ہی الفاظ بولے ہیں۔ تو بائبل کہتی ہے جب وہ دعا کر چکے تو جس مکان میں وہ جمع تھے وہ ہل گیا اور وہ روح القدس سے بھر گئے ہیں۔ مائٹ کا روح، خدا کی قدرت کا روح پھر سے ان کے اوپر آیا۔ پہلے وہ جوش میں ہے تھے، خدا کا روح ہے تھا ان کے اوپر، لیکن خدا نے اور زیادہ ان کو بھر دیا، کیونکہ ان کو ان کا مقصد پتا تھا کہ انہوں نے کیا کرنا ہے۔ جب آپ خدا کے ٹریک کے مطابق چلتے ہیں، خدا کوئی نعمت آپ سے باز نہیں رکھتا۔ اکثر لوگ جب ٹی وی چینل پریچرز کو سنتے ہیں، جیسے یوبرٹ اینجل ہو گیا، پروفٹ ایمینول میکن ڈیوا ہو گیا، میرے اسپرچل فادر ہو گیا، پروفٹ پیشن جاوا ہو گیا، تو پاکستان انڈیا میں بڑی فین فالوئنگ ہے ان کی۔ تو جب لوگ ان کو سنتے ہیں تو لوگ دعا میں بھی ٹھہرتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ ہم جیسے وہ فورینسک پروفیسیز کرتے ہیں ڈیٹیلز کے ساتھ، ہم بھی وہ کریں۔ لیکن کیا وہ کر پاتے؟ نہیں وہ کر پاتے، کیونکہ انہوں کا جڑا مقصد ہوندا وے وہ جسٹ پبلک سٹی ہوندی اپنی، اس وجہ سے نہیں کام ہو پا رہا ہوتا۔ وہ اپنے گواہ بننا چاہتے ہیں، وہ اپنا آپ دکھانا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ بس میرا پتہ چل جائے کہ میں کون ہاں، بس میرا پتہ چل جائے میں کون ہاں، بس میرا پتہ چل جائے۔ سو خدا اپنی نعمت کو سٹاپ رکھتا ہے، لیکن جب آپ کا مقصد صرف اور صرف یسوع کا گواہ بننا ہے تو روح القدس کوئی نعمت باز نہیں رکھتا، وہ مانگنے والوں کو دیتا ہے، وہ نشانات کے ذریعے سے ظاہر ہوتا ہے۔ جس دن خدا نے میرے اوپر یہ بید کھولا روح القدس کے تعلق سے، اس کی خدمت کے تعلق سے، میں نے خدا کی حضوری میں کمٹمنٹ کی کہ میں آخری سانس تک تیرا گواہ بنوں گا، آخری سانس تک تیرا گواہ بنوں گا۔ عید پینتیکوست کا دن، یہ دن اس لیے خدا نے روح بھیجا ہے تاکہ آپ زمین پر یسوع مسیح کے گواہ بن جائیں، ان لوگوں کو جیسس کے بارے میں بتائیں جن کو نہیں پتا، جو لوگ غلط تعلیمات کا شکار ہیں اور غلط ڈائریکشنز میں جا رہے ہیں، ان لوگوں کو آپ مرد خدا نبی شہزاد کے پاس لے کر آئیں تاکہ وہ زندگی کی باتوں کو سیکھیں۔ اس پلیس میں ان کو یسوع مسیح کا دیدار نصیب ہو، جب وہ یہاں سے اٹھ کے جائیں تو اپنے ساتھ وہ یسوع مسیح کو لے کر جائیں اور آپ زمین پر یسوع مسیح کے گواہ ٹھہریں، آپ زمین پر یسوع مسیح کے گواہ ٹھہریں۔ ایک غیر قوم کا شخص مجھ سے دعا کروانے آیا، خدا نے کام کیا تو میں نے ایک وقت کے لیے اپنا سٹاپ کیا، لیکن خدا کے روح نے مجھ سے بات کی، میں نے اس کو اس لیے تیرے پاس بھیجا تاکہ تو اس کو جیزس دے سکے، نہ صرف دعا کی حد تک رکھ سکے۔ سو میں نے جیزس کرائسٹ کی خوشخبری اس تک سنائی، میں نے جیزس کرائسٹ اس تک پہنچایا کہ یہ جیزس کرائسٹ ہے، اپنی زندگی جیزس کو دے دے۔ اور اس شخص نے کہا کہ پوری رات میں آپ کی باتوں پر سوچتا رہا ہوں،
पूरी रात आपकी बातों ने मुझे सोने नहीं दिया। मेरे दिल में कश्मकश सी लगी हुई है और मेरी प्यास यीशु मसीह के ताल्लुक से दिन ब दिन अब बढ़ती जा रही है कि हु इज जीसस क्राइस्ट। अगर आप किसी को जीसस के बारे में नहीं बताएंगे तो कैसे पता चलेगा कि हु इज जीसस क्राइस्ट। खुदा ने ये जिम्मेदारी कलीसिया को सौंपी है, कलीसिया की एंटरटेनमेंट के लिए नहीं कि कलीसिया जिस रोल को उससे भर गई है बस। खुदा ने ये जिम्मेदारी रूह कुछ इसलिए दिया है ताकि आप जमीन पर यीशु के गवाह बने। बड़े ज्यादा ऐसे बेटे बेटियां, हो सकता है यूहन्नाबाद में ऐसे बेटे बेटियां जो गुनाह की दलदल में जा रहे हैं। एक शख्स एफ ब्लॉक से मेरे पास आया, एक सिस्टर थी, तो खुदावंद ने उनको खास खिदमत दी है प्रोस्टिट्यूट्स में खिदमत करने के ताल्लुक से उस बहन को। तो उसने कहा कि खाली जो एफ ब्लॉक है यूहन्नाबाद का, वहां मोर देन 200 क्रिश्चियन प्रोस्टिट्यूट्स लड़कियां, 200 से ज्यादा, जो चंद पैसों की खातिर अपना बदन बेच देती हैं, चंद पैसों की खातिर। और कहती है कि चर्चिस ने आंखें बंद की हुई हैं। चर्चिस को पता भी है, एफ ब्लॉक के चर्चिस को, कौन कौन सी ये औरत ये काम कर रही है, लेकिन चर्च इस मैटर में खामोश है। लेकिन जो भी सराउंडेड खुदा ने आपके रखा हुआ है, अगर आप यीशु मसीह की खुशखबरी नहीं सुनाएंगे तो एक वक्त आएगा खुदा आपकी भी अदालत करेगा, मेरी भी खुदा अदालत कर सकता है कि उस शख्स को तूने क्यों नहीं बताया, तू तो जमीन पर मेरा गवाह था, मैंने तो तुझे रूहुल कुद्स भी दिया है, मैंने तो तुझे रूहुल कुद्स की नेमतों से भी भरा था, तूने तो कमिटमेंट ये की थी कि मैं तेरा गवाह बनूंगा। गवाह सिर्फ पादरी लोग नहीं होते हैं, गवाह सिर्फ परस्तार नहीं होते हैं, गवाह वो हर फर्दो बशर है जिसके ऊपर खुदा के रूह का नज़ूल हुआ है। खुदा ने आपका चुनाव किया, आप लोग मुबारक लोग हैं, खुदावंद ने आपका नाम लेकर बुलाया, खुदावंद ने रूहुल कुद्स आपको दिया, आपके ऊपर खुदा के फजल की बख्शिश हुई है। लेकिन अब आपकी ड्यूटी है कि आप लोगों को ना सिर्फ जीसस सुनाए बल्कि लोगों को जीसस दिखा भी दें कि कौन है यीशु। सो आज कौन कौन ऐसा बेटा बेटी है जो आज ईद पेंतिकोस्त की इस नाइट में यीशु मसीह का गवाह बनना चाहता है? हालेलुया। सो आए अपनी आंखें बंद करेंगे खुदा उनकी हुजूरी में, खुदा उनकी हुजूरी में अपनी आंखें बंद करेंगे। अपनी जिंदगी पर गौर करें कि खुदावंद की कौन सी स्पिरिट आपके पास नहीं है, आपने अपनी जिंदगी का कौन सा एरिया अभी तक खाली छोड़ा हुआ है और खुदा उसको भरना चाहता है। जो शख्स यीशु मसीह का गवाह बनना चाहता है वो शख्स सामने आ सकता है। जो शख्स रूहुल कुद्स के साथ एक ट्रैक पे चलना चाहता है, सही ट्रैक पे, और वो यीशु का गवाह बनना चाहता है, वो शख्स सामने आ सकता है। हम एक कोर्स गाएंगे, उसके बाद मैं दुआ करूंगा आप लोगों के लिए। ब्लादी शहाज़ काउंटी ब्लॉक कोस्ट ये कलेक्ट कर लें इसको।
براداش زگلیدیش جو آپ کے اسپرٹ میں وہ کر دیا. باقی لوگ پیچھے پیچھے ہو جائیں. کوئی بھی ایسا پیشنٹ نہ آئے کہ جو اپنی بیماری واسطے دعا کروانا چاہتا ہے. صرف وہ لوگ جو یسوع مسیح کے گواہ بننا چاہتے ہیں. برادیش وہاں سے لبلا کر دے خوستو برادو روما خرابا سی لبلا کو روما سی لبلا کوستو رادا کا رامان سی لبلا دیش. اس کورس کے دوران اپنے آپ کو تیار کرے خدا کے روح کے لیے. ہاللویا. جہاں رویا بلادی یاما کا دس بان کا دس وہاں ظلم رکھا سی لبوس تیرے گواہ او لامان کے لیلی باقا لامان کا ربا کے لیلی سی لپروس جیزس زلا بروکوس ٹی مونچو تو عزت حشمت دولت جس کی تیرے بچے حاضر تیرے بچے حاضر تیرے بچے حاضر اشارات کے ساتھ استعمال کر ان بچوں کو معجزات کے ساتھ استعمال کر ان کے وسیلہ سے روح القدس بات کرے اور خدا کوئی نعمت باز نہ رکھ کوئی بھی نعمت باز نہ رکھ کوئی بھی نعمت خداوند راست بازوں سے باز نہ رکھ. ہم صرف تیرے گواہ بن سیلی بلاؤں تو باش ماں سیلی بلاؤں خداوند کی 7 اسپرٹس یہاں موجود ہیں. خداوند کی 7 اسپرٹس یہاں موجود ہیں اور وہ اسپیس کو دیکھ رہی ہیں
آپ کی زندگی کے اندر ایسی جگہ کو دیکھنی ہے جہاں وہ سکونت کریں. خداوند کی 7 روحیں اس جگہ پر موجود ہیں. بلاہلا ماں کالا رو سیلی بلون ترو ماں خارا سیلی بلوٹو سٹو براٹی خورو خورو سیلی بلون تیلی پلاہا سیلی بلاکو سٹے راسالا براکو زخے تیلی کرادو سیلی براٹولوش مہا او لان کالا سیلی بلادیش مان سیلی بلاکو سخے دی پرادو سیلی براکا زٹا یا فراٹی خورو خورو سیلی بلاتو روس تیلی براکا سیٹو مان تیلی پلاتیش مہا سیلی کلیدیش واسالہ براکوزیاتا ماسٹیلو براخازا. سلیمان کھڑے ہو جائیں. ہاللویا. لی براخو رومانتی لی بلاکیزیاتا لا فریدوش ماسٹی لی بلاکی خوروسی لی بلاکازیاتا یا فراتی لی پلادیش مانسلا پراگاسی ہے. جو کچھ تو تلاش کر رہا ہے وہ سب تیرے اندر ہے.